मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर पाक अफवाज खुसूसन पाक फ़ज़ाइया का कौमी दिफा की कामयाबी को खिराज तहसीन। ISPR ने कहा कि मार्का हक ने पाक फ़ज़ाइया की जदीद जंगी तैयारियों को दुनिया पर साबित किया। पाक अफवाज खित्ते की बदलती जियोपॉलिटिकल सूरत हाल से बाखबर है। पाक अफवाज दुश्मन की जारहाना अस्करी तैयारियों से बाखबर हैं। पाक फ़ौज जदीद टेक्नोलॉजी और पेशावराना महारत में मुसलसल सरमायाकारी कर रही है। पाक अफवाज मुस्तक़बिल के जंगी माहौल के लिए पहले से ज़्यादा तैयार मुस्तैद हैं। किसी भी जारहियत का जवाब पहले से ज़्यादा ताकत, दुरुस्तगी और आज़म के साथ दिया जाएगा। मार्का हक में दुश्मन ने पाकिस्तान की क़ुव्वत और फैसला कुन सलाहियतों का मुशाहिदा किया। दुश्मन को आइंदा हर मुहिम जोई का जवाब इससे भी ज़्यादा सख्त होगा। पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम और कौमी सलामती को नाकाबिले तस्खीर बनाया। पाक फ़ज़ाइया हमेशा अजीम कौम के लिए फ़ख्र, ताकत और एतमाद की अलामत बनी रहेगी। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल। टाउन हॉल लाहौर में शानदार आतिशबाजी, शहरियों की बड़ी तादाद ने अफवाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन पेश किया। पाक फौज के हक में नारे लगाए, मिली नगमे और कौमी तराने भी पेश किए गए। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में भी सकाफती तकरीब का एहतमाम। भारत के खिलाफ तारीखी फतह और कश्मीरियों पर भारतीय मजालिम से मुताल्लिक़ दस्तावेजी फिल्में पेश की गईं। मकामी फ़नकारों की भी शानदार परफॉर्मेंस। कौमी परचम थामे शहरियों की बड़ी तादाद शरीक, जोश व खरोश दीदनी, पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारे। ईरान की बंदरगाहें जहाज़ों को आम समंदरी खिदमात और मदद के लिए मुकम्मल तैयार हैं। ईरान की पोर्ट्स और मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि आबना हुर्मुज़ और दीगर इलाकाई समंदरों में मौजूद तिजारती जहाज़ों को जहाज़रानी से मुताल्लिक़ खिदमात, तकनीकी मावनत और तिब्बी खिदमात फराहम करने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमरीका और ईरान के दरमियान गुज़िश्ता 24 घंटों में मुस्बत मुज़ाकरात हुए हैं। ईरान अमरीका मुआहदे के रोशन इम्कानात हैं। कहा कि हम ईरान से अफज़ूदा यूरेनियम हासिल करने जा रहे हैं। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। ईरान में उन लोगों से बात कर रहे हैं जो डील चाहते हैं। देखते हैं कि ईरान डील पर मुत्तफ़िक होता है या नहीं। इससे पहले बयान में कहा कि अगर ईरान मुआहदे पर राज़ी हो गया तो आबना हुर्मुज़ ईरान समेत सबके लिए खोल दी जाएगी। अमरीकी ऑपरेशन एपिक फ्यूरी भी ख़त्म कर दिया जाएगा। ये भी कहा कि अगर ईरान मुआहदे पर राज़ी नहीं हुआ तो बड़े हमले किए जाएंगे। ईरान पर हमले पहले से कहीं ज़्यादा शिद्दत से शुरू हो जाएंगे। अमरीकी अखबार से भी गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा कि ईरान और अमरीका के दरमियान आमने सामने बैठकर अमन मुज़ाकरात के बारे में सोचना और मुज़ाकरात की तैयारी के लिए इस्लामाबाद जाने की तैयारी करना काबिल वक्त होगा। ईरान अमरीकी तजवीज़ का भी जायज़ा ले रहा है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल वक़ाई ने कहा कि ईरान तजावीज़ का जायज़ा लेने के बाद पाकिस्तान को अपने मौक़िफ़ से आगाह करेगा। मुज़ाकरात का तसव्वुर तनाज़ा हल करने के लिए हक़ीक़ी कोशिशों का तकाज़ा करता है। मुज़ाकरात का मतलब महज बहस व तकरार, डिक्टेशन, धोखा दही, ब्लैकमेलिंग या जबर नहीं, नेक नियति ज़रूरी है। CNN के मुताबिक तवक्को है कि ईरान अमरीकी तजावीज़ पर सालिसों को आज जवाब देगा। ईरान अमरीका जंगबंदी मुआहदे की दस्तावेज़ एक सफ़े की रह गई। मुआहदा बहुत जल्द होने के इम्कानात रोशन। अगले 2 दिन अहम करार। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नए मुआहदे में जौहरी अफसूदगी रोकने पर ईरान की रजामंदी और ईरान पर लगी इक़्तिसादी पाबंदियाँ उठाने की अमरीकी रजामंदी शामिल। अमरीका की जानिब से मुंजमद ईरानी फ़ंड्स की बहाली और आबना हुर्मुज़ से आज़ादाना तिजारत भी मुआहदे का हिस्सा है। अमरीकी सेंटकॉम का खलीज ओमान में नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी की कोशिश नाकाम बनाने का दावा। कहा कि अमरीकी फोर्सेस ने वार्निंग नज़रअंदाज करने पर ईरानी ऑयल टैंकर पर फायरिंग करके इसे ईरानी बंदरगाह की तरफ जाने से रोक दिया। ईरान पोर्ट से आने जाने वाले जहाज़ों के खिलाफ नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर नाफिज है।
ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قالباف نے کہا ہے کہ دشمن میڈیا پروپیگنڈے کی کوشش کر رہا ہے، مقصد بحری ناکہ بندی کے ذریعے اقتصادی دباؤ بڑھا کر ایران کو اندر سے کمزور کرنا ہے تاکہ ایران کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کیا جا سکے۔ ایرانیوں کو تاریخ کے اس حساس دور میں دشمن کے خلاف ڈٹ کر کھڑے رہنے کا ادراک ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کے مقاصد مشترکہ ہیں، سب سے اہم مقصد افزودہ یورینیم ایران سے نکالنا ہے۔ ایران کی یورینیم افزودہ کرنے کی صلاحیت کو ختم کرنا بھی ہمارا مقصد ہے۔ وہ صدر ٹرمپ سے بات کریں گے۔ اسرائیلی وزیراعظم کا متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان کو فون، کہا UAE پر ایرانی حملے قابل مذمت اور علاقائی استحکام کے لیے خطرہ ہیں۔ UAE وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ ایران کے جارحانہ بیانات کی مذمت کرتے ہیں۔ بین الاقوامی اور دفاعی شراکت داروں کے ساتھ تعلقات ہماری خود مختاری کا معاملہ ہے۔ کسی بھی خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے تمام قانونی، سفارتی اور عسکری حقوق محفوظ رکھتے ہیں۔ اس سے پہلے منگل کو ایرانی وزارت خارجہ نے امارات پر ڈرون اور میزائل حملوں کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایران کی دفاعی کارروائی خصوصی طور پر صرف امریکہ کے خلاف تھی۔ ایران کے فوجی ترجمان کا کہنا تھا کہ امارات نے ایران کے خلاف کارروائی کی تو سخت جواب دیا جائے گا۔ چین کا امریکہ ایران مکمل جنگ بندی پر زور، تنازع کے دوبارہ آغاز کو ناقابل قبول اور مذاکرات کے تسلسل کو اہم قرار دے دیا۔ فریقین پر آبنائے حرمت سے معمول کی آمد و رفت بحال کرنے پر بھی زور۔ چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ پرامن مقاصد کے لیے جوہری توانائی کا حصول ایران کا حق ہے۔ چین ایران کا قابل اعتماد اسٹریٹجک شراکت دار ہے۔ بیجنگ میں ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کی چینی ہم منصب وانگ یی سے ملاقات۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا کہ علاقائی استحکام کے لیے جامع جنگ بندی ناگزیر ہے۔ عباس اراغچی نے کہا کہ علاقائی امن و استحکام کے لیے چین کی 4 نکاتی تجاویز کو سراہا۔ امید ہے چین جنگ کے بعد ایک نئے علاقائی ڈھانچے کے قیام کی حمایت کرے گا۔ شمالی کوریا جوہری ہتھیاروں کے عدم پھیلاؤ کے معاہدے میں شامل نہیں ہوگا۔ سرکاری خبر ایجنسی کی جانب سے اعلان میں کہا کہ شمالی کوریا ایٹمی عدم پھیلاؤ کے کسی بھی معاہدے کا پابند نہیں۔ شمالی کوریا ایٹمی ہتھیاروں کا حامل ملک ہے اور یہ پوزیشن دوسروں کے اصرار یا یک طرفہ خواہش پر تبدیل نہیں ہو سکتی۔ واضح رہے کہ اسرائیل نے بھی ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے یا NPT پر دستخط نہیں کیے، جبکہ ایران ان ملکوں میں شامل ہے جو NPT پر دستخط کر چکے ہیں۔ آج سے 11 مئی کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں شدید گرمی کی لہر کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، کہا دادو، شہید بے نظیر آباد، گھوٹکی، خیرپور، نوشہر و فیروز، جیکب آباد، لاڑکانہ، سکھر، سبی، تربت اور پنجگور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 46 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ ملتان، ڈیرہ غازی خان سمیت جنوبی پنجاب، ڈیرہ اسماعیل خان میں 43 سے 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ پشاور، مردان، سوابی، نوشہرہ، اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، سیالکوٹ سمیت بالائی پنجاب میں درجہ حرارت 39 سے 43 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ ماہرین کا سخت گرمی میں شہریوں کو دھوپ میں غیر ضروری طور پر باہر نہ نکلنے اور زیادہ سے زیادہ پانی پینے کا مشورہ۔ اور پاکستان کرکٹ ٹیم کی بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز کی تیاریاں جاری۔ قومی اسکواڈ نے ڈھاکہ میں بھرپور ٹریننگ کی، کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان پہلا ٹیسٹ جمعے سے میرپور ڈھاکہ میں شروع ہوگا۔